जम्मू वीकली न्यूज देख रहे हैं आप। हमारे साथ जो जिला अध्यक्ष हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की शोपियां शबनम रखतर जी जुड़ चुके हैं। मुख्तलिफ मौजूद पे हम बात करेंगे। हम नेशनल कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं आज, क्या आपकी पार्टी, आपके नेता उससे सहमत है? क्योंकि हमने देखा कि शोपियां में भी जो है हमारी जो जामिया मस्जिद है, हिस्टोरिकल जामिया मस्जिद है, उसका रिनोवेशन के लिए जो है, ब्यूटिफिकेशन के लिए जो है काफ़ी सारा पैसा जो है आ रहा है। सबसे पहले आपका शुक्रिया। देखिए, जहाँ तक बात मतलब आज की सरकार की है, ये तो आपको पता ही होगा कि हमारा अलायंस है इनके साथ, जी, लेकिन हम सरकार में नहीं है, सरकार में आप सरकार का नहीं हिस्सा है। नहीं बने। जी क्यों नहीं बने, इसकी वजह भी स्टेटहुड है, जी क्योंकि हमारे पास अभी स्टेटहुड नहीं है। हमारे लीडरों ने ये कहा है कि जब तक हमें अपना स्टेटहुड वापस नहीं मिलेगा, तब तक हम सरकार का हिस्सा नहीं बनेंगे। और रही बात यहाँ की डेवलपमेंट की, अभी आपने कहा है कि यहाँ पे जो जामा मस्जिद के लिए पैसे आए हैं, जी वो आज का प्रोजेक्ट नहीं है, उसको बहुत टाइम हुआ है। लेकिन ये खुशकिस्मती है कि आज इस दौर में यहाँ इंडिपेंडेंट एमएलए साहब हैं या आज एनसी की हुकूमत है, इसमें आया है। ये अभी किसी एमएलए को या किसी लीडर को घर से नहीं देना है, इसका प्रोजेक्ट ऑलरेडी पहले से ही बना था। और रही बात कि आज की सरकार वो किस हद तक काम कर रहे हैं, जद्दोजहद तो हमें हर किसी मामले में जी। हाल ही में जो छात्रों की गूंज वहां जंतर मंतर पे वो प्रोटेस्ट हुआ है, जब तक लोग सड़कों पर नहीं आए तब तक उनकी जीत पॉसिबल नहीं थी। वो जब सड़कों पे आए तभी जाकर उनको कोई कामयाबी मिली है। जहाँ तक आपने कहा, क्योंकि उसमें जो है हमने देखा कि कई पार्टियों ने उसमें जो है शिरकत की है, क्योंकि छात्रों की गूंज के साथ साथ अगर हम उस प्रदर्शन को देखेंगे, एक हित के लिए प्रदर्शन है। क्योंकि जब तक हमारे युवा हैं उनको उनकी स्टडी पे गौर नहीं किया जाएगा, जो शिक्षा है उसको ठीक नहीं किया जाएगा, अगर शिक्षा में करप्शन होगा तो शायद ही कोई मुल्क जो है आगे बढ़ पाएगा। नौजवानों की बात हम करते हैं, हमारा भविष्य जो है वो नौजवान है, आने वाला फ्यूचर जो है नौजवान है। वही कल जो है एमपीज बनेंगे, वही प्रधानमंत्री बनेंगे, वही बड़े ओहदों पे फाइज रहेंगे। ये तभी मुमकिन हो पाएगा जब हम इनको स्ट्रेस फ्री करेंगे। स्ट्रेस फ्री किस तरीके से हम कर सकते हैं? एक तो जो सुधार हम शिक्षा में लाएंगे, दूसरा रोजगार के वसाइल जब हम इनको जो है फराहम करेंगे। क्या आपको लग रहा है कि आज मुल्क में जो है बेरोजगारी आम है, बेरोजगारी काफी ज्यादा है? कश्मीर की है अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे बेरोजगारी काफी उरूज पे है। सबसे बड़ा रीजन, सबसे बड़ा वजह ये है कि जो बीजेपी सरकार है वो किसी भी पार्टी को ग्रोथ करने नहीं देती है। यहाँ पे जो हमारी पार्टी, सारी रिलीजन पार्टीज हैं, ये कुछ नहीं कर सकेंगे जब तक हमारी वहां सेंटर में हुकूमत नहीं बनेगी। जब तक सेंटर में हुकूमत चेंज नहीं होगी तब तक स्टेटों में कुछ नहीं होगा। तो वोट चोरी का मसला किसने किया? बीजेपी ने। पेपर लीक किसने किया? बीजेपी ने। और जो भी चंदा चोरी किसने किया? बीजेपी ने। जो भी कोई मसला है वो सब कौन कर रहा है? बीजेपी। वहाँ पे जंतर मंतर पे जो है वो प्रदर्शन चला, लेकिन आखिरकार जो छात्रों की जो आवाज थी वो एक ही थी कि जो शिक्षा मंत्री है उसको हटाया जाए। लेकिन आखिर पर जो है वही करना पड़ा। हटा दिया उसको। जी जी। मगर आपको लगता है कि फिर भी उनके साथ सही हुआ? नहीं हुआ। क्या होना चाहिए था देखो, और क्या होना चाहिए? धर्मेंद्र प्रधान है, उसने इस्तीफा दे दिया। जी हमारे जो छात्र हैं, अभी हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, उनको लगता है कि नहीं, हमें रिलीफ मिल रहा है, शायद हमारा एजुकेशन सिस्टम ही ये ठीक हो रहा है, लेकिन गलत है। अभी उनको पता ही नहीं कि जो दूसरा आने वाला है वो क्या है। वो जो वहां पे लाठी चार्ज हुआ, जो वहां पे उन नौजवानों का खून बहा, स्टूडेंटों का खून बहा, वो किसने करवाया? वो अमित शाह ने करवाया। तो रिजाइन किसको करना चाहिए? अमित शाह को। लाठी चार्ज वहां पे ना उन्होंने लड़का देखा ना लड़की देखी, कितना लाठी चार्ज हुआ है उनपे, अभी उसकी भरपाई नहीं हुई है। इतना ही नहीं, जो वहां पे उनके लिए खाना दे रहे थे, जो उनकी हेल्प कर रहे थे वहां पे, फिर क्या हुआ ये भी किसी को पता नहीं है। भरोसा है कि आने वाले समय में जो शिक्षा है वो ठीक हो पाएगी। यहाँ पे फिर से ऐसी चीजें नहीं होगी कि हमारा युवा है, हमें इसको आगे बढ़ाना है। लेकिन जब वही बच्चा कल देखता है कि आज पेपर लीक हो गया,
اس سے کہیں نہ کہیں یواؤں میں بھی جو ایک سٹرس پیدا ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے، کیوں نہیں ہوتا ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے کتنی بار پیپر لیک ہوا ہے۔ اس کی بات چھوڑو، آپ نے اس لڑکی کا ویڈیو دیکھا ہے جو IAS کی تیاری کر رہی تھی، اس نے جب دیکھا کہ وہاں پہ جو دہلی پولیس نے ان کے ساتھ سلوک کیا ہے، اس نے بولا کہ میرے من میں اب یہ نہیں ہے کہ میں اب اس کے لیے تیاری کروں، کیونکہ اگر پولیس ایسی ہوتی ہے تو مجھے نہیں کرنا ہے، بہت زیادہ ہو رہی ہو، مجھے اس کی تیاری نہیں کرنی ہے، جج کیا ہے۔ اور یہ جو بچہ 3 سال سے محنت کرتا آ رہا ہے، پھر بعد میں پیپر لیک ہو جاتا ہے۔ لوگ جو ہے ہم مانتے ہیں، لیکن ایک اہم مسئلہ جو یہاں پہ ہے کہ ایک اسٹیٹ لیول کا ایگزام ہوتا ہے، اور اسٹیٹ لیول اور نیشنل لیول میں بہت سارا انتر ہے. ہوتی ہے کہ نیشنل میں کوئی بھی دھاندلی نہیں ہوگی، وہاں پہ کوئی بھی پرکار کی چیزیں نہیں ہو پائے گی. نیشنل لیول پہ اس طریقے سے مطلب ہونا کہ سنکیت دیتا ہے کہ ہمارا جو سسٹم ہے کہیں نہ کہیں ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ کھوکھلا ہوا ہے. جن بچوں کے لیے ہماری حکومت کوششیں کر رہی ہے، انہی بچوں کے مستقبل کے ساتھ یہ کھلواڑ ہو رہا ہے. پھر اسی لیے یہاں جموں کشمیر کے لوگ کیوں زیادہ ڈرگس میں ملوث ہوئے ہیں؟ کی ہے ان کو جب روزگار کے وسائل پراپت نہیں ہو پاتے ہیں، وہ بھی یہی سوچتے ہیں کہ میں نے اتنی محنت کی، 10-20 سال میں پڑھا، رات دن ایک کر کے میری ماں باپ نے اتنے پیسے مجھ پہ خرچ کیے، لیکن آخرکار میرے ہاتھ میں کچھ نہیں آیا، تو ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے. تو وہ پھر ان چیزوں میں مطلب پڑ جاتا ہے. مطلب ایک عکاسی کرتا ہے کہ اگر ہمارے نوجوانوں کے پاس روزگار کے وسائل ہوتے، شاید یہ ڈرگس یہاں پہ نہیں ہوتا. کیا آپ اس چیز کو مانتی ہیں؟ بالکل، کیوں نہیں، اگر یہاں کے نوجوان جو ہیں، جو اب اگر ان کو روزگار ملے گا، اپنے کاروبار میں مصروف رہیں گے، روزگاری تب تک خالی جموں کشمیر میں ہی نہیں، آل انڈیا میں نہیں مطلب ختم ہو جائے گی جب تک BJP کی سرکار رہی رہے گی۔ BJP کی سرکار سب سے بڑی چور ہے، سب سے بڑا چور PM مودی ہے۔ ہم سب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ویوسائے نہیں ہے، باقی چیزیں نہیں ہیں. دھیرے دھیرے جتنی پاپولیشن بڑھتی ہے تو گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ اس طریقے سے وہ بھی اپنے وسائل کو فراہم کرے. جو ترقی یافتہ ممالک ہے وہاں پہ ایک الگ چیز پہلے کی جاتی ہے تاکہ جو ہماری یوا ہے ان کو روزگار بھی ملے، ان کو پریشانی نہ ہو. پڑھائی لکھائی میں ان کو جو ہے مجھے اسکالرشپس بتاؤ دی جاتی کہاں ہیں. سے ان کو روزگار ملے گا؟ ہمارے مودی جی نے آلریڈی ہندوستان کو بیچ کے رکھا ہے، اس کو اڈانی کی فکر ہے، اس کو امبانی کی فکر ہے، دیش کا غریب یوا جائے گا کہاں؟ کہاں فکر ہے اس کو یہاں کے لوگوں کی؟ کون سی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے؟ یا تو پیپر لیک ہو جاتا ہے یا تو چندہ چوری ہو رہی ہے. جو ہماری میڈیا ہے وہ کوئی بھی، چاہے سوشل میڈیا ہو، نیشنل میڈیا ہو، بات ڈھنگ سے نہیں کرتے ہیں. ہمارا جو کام ہے لوگوں کی بات آگے پہنچانا. دیکھیے یہ چیزیں جو ہیں ڈسکس کرنی ضروری ہیں. آپ مجھے بتائیے کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک ملک جو آگے بڑھے گا اس کو روڈ کنیکٹیوٹی ہونی چاہیے، اس کی کمیونیکیشن بہتر ہونی چاہیے، یا اس کی شکشا یواؤں کے لیے ٹھیک ہونی چاہیے، یا یواؤں کے لیے ہونی چاہیے؟ ڈیولپمنٹ کس کو آپ کہتے ہیں؟ ڈیولپمنٹ اس کو کہتے ہیں پہلے ہمیں بے روزگاروں کو روزگار دینا چاہیے. وہ دیکھو جب وہ ایڈجسٹ ہو جائیں گے تب جا کر یہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوگی، کیونکہ ان کی بے روزگاری ختم ہو جائے گی. ایک غریب بھوکا مر رہا ہے، اس کے پاس 10 پیسے نہیں ہے، آپ روڈ بنا رہے ہو، مجھے بتاؤ اس روڈ کو دیکھ کر اس غریب کا پیٹ بھر جائے گا؟ مہنگائی عروج پہ ہے. مہنگائی عروج پہ ہے، انسان لائے گا کہاں سے؟ وہ کھائے گا کیا؟ نہیں کہتے ہم روڈ بنائیں گے، پل بنائیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے. نہیں، ڈیولپمنٹ اس کو کہتے ہیں پہلے ہمیں بے روزگاری کو ختم کرنا ہے. چلیے شکریہ. یہ ہمارے ساتھ آج جو ہے ضلع اध्यکش انڈین نیشنل کانگریس شبنم راتور جی جڑ چکی تھی. حالانکہ ایک اہم بات ہے کہ جہاں ہم ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں ہمارے پاس خالی یہ چیزیں آتی ہیں کہ بس روڈ ہونے چاہیے، روڈ کنیکٹیوٹی بہتر ہونی چاہیے، ہمارے گھر تک جو ہے گاڑی آنی چاہیے، ہمارے گھر کے اندر گاڑی آنی چاہیے. لیکن جو ڈیولپمنٹ اصل میں ہے وہ شاید ہی یا تو ہمارے پولیٹیکل جو لیڈرز ہیں ان کو سمجھ میں نہیں آتی ہیں، اور عام لوگ بھی اس سے واقف نہیں ہیں. ڈیولپمنٹ اگر ہم باقی ممالک کی بات کریں گے، جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہ پہلے ہی شک کو ٹھیک کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ اپنے
बेरोजगार जो वहाँ पे नौजवान पढ़ रहे हैं, जिन्होंने डिग्रियां हासिल की, उनके लिए रोजगार के वसाइल भी वो जो है ढूंढ लेते हैं ताकि उनको कोई परेशानी ना हो। डेवलपमेंट उसी को कहते हैं, क्योंकि जब हमारे बच्चे, हमारा भविष्य सिक्योर हो, जब हमारा भविष्य जो है ठीक तरीके से चल पाएगा, जब उनके पास रोजगार होगा, तभी जाकर डेवलपमेंट हो जाएगी।